बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। गुजरे वाला लाहौर के थाना डिफेंस में एक मुकदमा दर्ज होता है। उस मुकदमे के अंदर दो गैर मुल्की लड़कियां ये दावा करती हैं कि हमें पाकिस्तान में बुलाया गया। एक रजा डार नामी शख्स है, उसने बुलाया। बुलाने के बाद फिर तशद्दुद किया, जिनसी ज्यादती की, गैर फितरी अमल किया गया और उसके बाद फिर 15 लाख डॉलर वसूल किए गए। ये मुकदमा दर्ज होता है और उसके बाद फिर सोशल मीडिया के ऊपर इसकी एफआईआर सामने आती है, जिसके अंदर रजा डार नामी जो शख्स है उसका वाज़े तौर पर वहाँ पे नाम मौजूद है और 4 मुल्ज़मान और भी उसमें मौजूद हैं। अब ये मामला है क्या, इस रजा डार का इसहाक डार साहब के साथ क्या ताल्लुक है और ये मामला असल में शुरू कहाँ से हुआ? डीआईजी ऑपरेशन ने कल इसके ऊपर अपनी वजाहती बयान भी दिया है। पुलिस ने आखिर कार्रवाई क्यों की है? क्योंकि हम देखते हैं कि जब भी कोई बड़ी सियासी शख्सियत, इवन कि न्यूज़ चैनल वाले भी जहाँ तक कह रहे थे कि एक बड़ी सियासी शख्सियत के नवासे का नाम उसमें आ रहा है, यानी न्यूज़ चैनल्स भी नाम लेने से डर रहे थे। ये नहीं कह रहे थे कि इसहाक डार साहब का नवासा है, नवाज शरीफ साहब का ताल्लुक है, शहबाज शरीफ साहब का ताल्लुक है या मरहम नवाज सेवक का रिश्तेदार है। इस किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं हो रही थी। न्यूज़ चैनल में इस चीज़ से डर रहे थे। तो फिर पुलिस ने आखिर ये गिरफ्तार क्यों किया? बाकी 4 मुल्ज़िमान को, रजा डार को गिरफ्तार नहीं किया गया, लेकिन बाकियों को गिरफ्तार किया गया। आखिर वजह क्या है? पुलिस के ऊपर दबाव कहाँ से आया है? तो स्टोरी मैं आपके सामने रखता हूँ। जो एफआईआर है उसके अंदर ये मतन है कि 29 जून को 2 खवातीन पाकिस्तान के अंदर आती हैं, 2 लड़कियां पाकिस्तान के अंदर आती हैं, जिनको रजा डार नामी शख्स ने बुलाया था। वो कहते हैं कि जब हम पाकिस्तान के अंदर पहुंचते हैं तो हमें कुछ घुमा फिराने के बाद एक मखसूस जगह के ऊपर ले जाया जाता है। वहाँ पे हमारे ऊपर तशद्दुद किया जाता है और जिनसी ज्यादती की जाती है। इवन कि कुछ जो हमारे रिपोर्टर्स थे वो ये भी लिख रहे थे, मैं आपके सामने स्क्रीनशॉट लिख रहा हूँ, रखूंगा। उसमें वो ये लिखते हैं कि एक खातून को हैज था तो गैर फितरी तरीके से उनके साथ जिनसी अमल किया गया, यानी इंतहाई तशद्दुद। इवन के तारिक मतीन साहब एक क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने ये लिखा कि खवातीन के प्राइवेट पार्ट के ऊपर जो शीशे के टुकड़े होते हैं वहां उनकी मदद से वहां पे जख्म दिए गए। यानी एक अजीब किस्म का तशद्दुद उनके ऊपर किया गया, जिनसी ज्यादती की गई, गैर फितरी अमल किया गया पाकिस्तान के अंदर बुलाकर उनको, और उसके बाद फिर उनसे 15 लाख रुपए, जो 15 लाख डॉलर उनसे वसूल किया गया, तवान मांगा गया। इवन के जो मरकजी मुल्जिम था रजा डार, वो मुगवी होने का दावा कर रहा था, ड्रामा कर रहा था, यानी ये कह रहा था कि मैं खुद भी अगवा हो चुका हूं, लेकिन तवान के हवाले से वो उनके साथ था। तो ये दोनों आपस में मुतजाद चीजें हैं। तो बहरहाल अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये एफआईआर दर्ज कैसे हुई? असल में जो खवातीन जिस टाइम अगवा हुई उनको ये पता चला, शुबा हुआ, तो उन्होंने वीडियो बनाकर अपने वालिदैन को भेज दी। खवातीन ने यह भी लिखा है कि आज से तकरीबन कोई 1.5-2 साल पहले सिंगापुर में रजा डार के साथ मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात के बाद फिर ताल्लुकात बढ़े और उसके बाद फिर इन्होंने पाकिस्तान के अंदर आने की दावत दी। जब पाकिस्तान के अंदर आए तो फिर मामला यहाँ पे हुआ। बहरहाल उन खवातीन ने जब वीडियो वापस अपने वालिदैन को भेजी कि हम यहाँ से अगवा हो चुकी हैं, तो वहाँ से उनके वालिदैन ने पाकिस्तान की एम्बेसी से रब्ता किया और उसके बाद फिर एम्बेसी की जानिब से जब दबाव आया तो फिर पुलिस के अंदर थोड़ी सी जान आई, करंट आया, फुर्तियाँ पुलिस ने दिखाई और फिर इन मुकदमा भी दर्ज हुआ और रजा डार का नाम भी उस मुकदमे में अंदर शामिल हुआ। हालांकि ऐसा मुमकिन ही नहीं हो सकता। आपको पता होगा कुछ दिन पहले मॉडल टाउन के अंदर एक घरेलू मुलाजमा के ऊपर तशद्दुद किया गया, जिनसे ज्यादती की गई और बाद में कत्ल कर दिया गया। अभी तक उनका कोई पता नहीं है। सीसीडी जो फुल फरी हाफ फरी करती है वो कोई और लोग होते होंगे जिनका कोई वली वारिस नहीं होता। इवन कि अब तो हमारे क्रेडिबल जर्नलिस्ट थे, वो भी दावा भी कर रहे थे कि मुख्तलिफ आज़ा बेचने का, पर ये उनकी खबर है, मेरे पास इस हवाले से कोई सबूत नहीं है। तो बर यानी ये सूरत हाल जो सीसीटी करती है वो किसी और के साथ होती है। जो बड़ी सियासी शख्सियात है या ताकतवर के साथ है, सीसीटी वहां हाथ नहीं डालती। बहरहाल मुकदमा दर्ज होने के बाद 4 मुल्जिमान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन अभी तक रजा डार नामी जो शख्सियत है उसको अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया। मुबैना तौर पर यह कहा जा रहा है, इवन कि जीएनएन के प्रोग्राम जो सईद काजी साहब करते हैं
انہوں نے باقاعدہ یہ دعویٰ کیا ہے کہ رضا ڈار اسحاق ڈار صاحب کے نواسے ہیں، یعنی نائب وزیر اعظم کے نواسے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سی سی ڈی کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ کیا رضا ڈار کو جس طرح باقی لوگوں کو فل فریق کیا جاتا ہے یا پھر ہاف فریق کیا جاتا ہے، کیا ایسا یہاں پہ بھی قانون لاگو ہوگا؟ نہیں ہو سکتا۔ مجھے یقین ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ میں نے ایک دو دن پہلے آپ کے سامنے ایک سٹوری رکھی تھی، ایک فرانسیسی خاتون جب پاکستان کے اندر آئی، اس کے بعد پھر اس کو پشاور میں لے کر جایا گیا، اور اس کے بعد پھر جو قبائلی علاقہ جاتے ہیں وہاں جا کر 12 سال تک ان کو رکھا گیا، اور اب جا کر وہ معاملہ ان کا کھلا، اور پھر وہ خاتون جو ہے وہ واپس اپنے ملک فرانس چلی گئی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا، اب ڈی اے جی آپریشن صاحب کا بھی اس کے اوپر جو فیصل کمران صاحب ہے ان کا جواب بھی آیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ یہ خاتون اور دونوں خواتین بلکہ یہ کرپٹو میں انویسٹ کر رہی تھی، اور یہ رضا ڈار اور باقی لوگ بھی ان کے ساتھ کرپٹو میں وہاں پہ انویسٹ کر رہے تھے اور منافع وہ تقسیم کر رہے تھے۔ اب یہ سٹوری جو باقی نون لیگی جرنلسٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان خواتین نے بیسیکلی منافع کھا لیا تھا رضا ڈار کا اور باقی ان کے گروپ کا، تو اس منافع کھانے کی وجہ سے اب ان کو پاکستان کے اندر بلایا گیا، اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ پہلے تو بات یہ ہے کہ یہ کوئی جسٹیفائی نہیں ہے کہ انہوں نے منافع کھا لیا، آپ ان کو پاکستان کے اندر بلا کر ان کے ساتھ جنسی زیادتی کریں، تشدد کریں، غیر فطری عمل کریں، یہ کوئی جسٹیفائی نہیں ہے۔ لیکن سوال یہ بھی ہے کہ کیا وہ خواتین جنہوں نے آپ کے ساتھ مبینہ طور پر جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کرپٹو میں انویسٹ کی اور اس کے بعد پھر منافع وہ کھا گئی تھی، وہ پاکستان میں ہرگز نہ آتی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یعنی جنہوں نے آپ کو دھوکہ دیا تھا وہ پاکستان میں نہ آتی کبھی بھی، کیونکہ انہوں نے جو آپ کے ساتھ کیا تھا وہ نہ آتی۔ لیکن نہ انہوں نے دھوکہ کیا، نہ کرپٹو میں انویسٹ کیا، آپ نے کسی وجہ سے، اب جو معاملہ ہے اگر اس میں صاف اور شفاف تحقیقات ہو جائیں تو پھر معاملہ کھل کر سامنے آ جائے گا۔ آپ نے بلا پھسلا کر ان کو پاکستان کے اندر بلایا، دو خواتین کو، اور ان سے 1.5 بلین $15 لاکھ جو ہے وہ تاوان وصول کیا، جنسی زیادتی کی۔ یہ چہرہ جو ہے وہ پاکستان کا جو آپ دوسرے ممالک کے اندر پیش کر رہے ہیں، جو حکومتی شخصیات ہیں، جو بڑی سیاسی شخصیات ہیں، یہ ان کی جانب سے جا رہا ہے، یہ کسی غریب کی جانب سے نہیں جا رہا۔ ہم بے شمار ایسی سٹوریز کرتے ہیں جو غریب لوگ جو مختلف ممالک سے خواتین لے کر آتے ہیں یہاں پاکستان میں، ان کے ساتھ نکاح کرتے ہیں، اچھی بات ہے، کرنا چاہیے، لیکن یہ جو مکروہ دھندا ہے یہ آپ جیسی شخصیات جو ہیں وہ کرتی ہیں، جنہوں نے پاکستان کا نام بدنام کیا ہوا ہے، کیونکہ آپ کو کوئی فکر تو ہے نہیں کسی چیز کی، کیونکہ آپ کو پتا ہے سی سی ڈی بھی ہماری ہے، پولیس بھی ہماری ہے، رپورٹ بھی ہماری بننی ہے، ایف آئی آر بھی یہاں پہ درج ہوگی۔ بل ان دو خواتین کو کینٹ کچہری لاہور کے اندر پیش کر دیا گیا۔ دونوں خواتین نے جو ایف آئی آر کے اندر جو کچھ لکھا تھا وہی بیانات دہرایا ہے۔ تو اب تک جو معاملہ ہے وہ چل رہا ہے، اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ یا یہ جو اونٹ ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ ابھی تک رضا نامی جو شخصیت ہے اس کو گرفتار بھی نہیں کیا گیا۔ کیا گرفتار کرنے کے بعد سی سی ڈی اپنا کام کرے گی؟ میرا سوال ہے، لیکن ساتھ جواب بھی ہے کہ مجھے نہیں لگتا، بلکہ 100% یہ لگتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ معاملہ یہاں پہ دب جائے گا، ان خواتین کو واپس بھیج دیا جائے گا، ان کی عزت لوٹ کر، ان کے پیسے لے کر۔ اب جا کر وہ پاکستان کا نام جو ہے وہاں پر جو بتائیں گے لوگوں کو، تو وہ ذریعے سی بات ہے، پھر وہی ہمارا امیج جو ہے لوگوں کے سامنے جائے گا۔ تو بہرحال یہ ایک سٹوری جو کل سے سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی تھی، تو اس حوالے سے جو تفصیلات میرے تک پہنچی ہیں میں نے آپ تک پہنچا دی ہے۔ مزید اس حوالے سے اگر کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔